अस्सलाम वालेकुम, न्यूज़ स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूं नज़ारा। नज़र डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। हैदराबाद से अब शामिल करते हैं। लियाकत कॉलोनी के रहायशी मोहम्मद वसीम ने प्रेस क्लब हैदराबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि मैंने एक मकान जो कि लियाकत कॉलोनी नज़द नूरानी मस्जिद के पास ख़रीद कर इसमें सुकूनत अख्तियार की है। ये मेरी मलकियत साबित होने के बावजूद एक शख्स इरफान उर्फ ड्यूड जो मुबैना तौर पर मंशियात फरोश है और वो कुछ अर्सा पहले बल्दिया थाने से आधा किलो चर्च में भी चलान हो चुका है, जिसकी FIR की कॉपी प्रेस रिलीज़ के साथ मुंसलिक है। न सिर्फ मकान पर नाजायज़ दावा कर रहा है बल्कि मुझे मुख्तलिफ औकात में जान से मारने की संगीन धमकियाँ भी दे रहा है। अगर मकान वापस ना किया गया तो 50 लाख रुपये अदा करने के गैर कानूनी मुतालबा कर रहा है। मुझे वाज़ेह तौर पर कहा है कि तुम्हें गोलियाँ मार दूंगा। इसने अपने असर और सूख का हवाला देते हुए कहा, मैं पूरे ज़िला हैदराबाद को कंट्रोल करता हूँ और तुम पर झूठी FIR दर्ज करवा दूंगा। वो धौंस जमा कर रखता है कि मैं 1 करोड़ की गाड़ी में घूमता हूँ, तुम मेरा मुकाबला नहीं कर सकते। इस घर में वालिदैन के साथ रहाइश पजीर हूँ और मेरी 4 बेटियाँ भी हैं। इन हालात में मुझे और मेरे अहलिहाना को शदीद ख़तरा लाहक है और हम सख्त ज़हनी अजियत में मुबतला हैं। मैं तमाम आला हुकाम से अपील करता हूँ मेरी तहरीरी दरख्वास्त पर कार्रवाई करें और इस वाक़े की FIR दर्ज की जाए। मुल्ज़म इरफान और ड्यूड के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाए ताकि मज़ीद किसी नाखुशगवार वाक़े को रोका जा सके। मुझे और मेरे अहलिहाना को पुलिस तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए ताकि हम पुरअमन ज़िंदगी गुजार सकें और अगर मुझे कुछ होता है तो इसका ज़िम्मेदार इरफान और ड्यूड और इसकी बीवी के भाई जहांगीर, जहाँज़ेब और मुन्ना होंगे। अपने ख़ानदान के तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ के लिए रियासती इदारों से मुतबाना अपील करता हूँ कि फ़ौरी कार्रवाई की जाए। मुन्ना ये मुझे बहुत धमकियाँ देता है। मैं बड़ा परेशान होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ। मैंने 466 लियाकत कॉलोनी प्लाट नंबर 36 में मुझे कहता है ये मकान मुझे बेच वरना तुझे जान से मार दूंगा। भत्ता मांग रहा है मुझसे सर जो मेरी मकान के, उसके बाद भी मुझे बोलता है तुझे कोर्ट में घसीटूंगा, तेरे खिलाफ़ झूठी FIR कटवाऊंगा और तुझे ऐसी जगह बंद करवाऊंगा पुलिस के ज़रिए उठवा के कि मैं पूरा ज़िला चलाता हूँ। ये लियाकत कॉलोनी प्लाट नंबर 36 नूरानी मस्जिद और मेरे पास FIR की कॉपियाँ भी है इसकी, इसका रिकॉर्ड देखें। जी ये आधा किलो चर्च में चलान हो चुका है पहले भी करता है ये। इसमें ये इसने कोई जदीद असला लिया है, इसने मुझे व्हाट्सअप किया है, बोला इससे मैं तुझे गोलियां मारूंगा। और ये इरफान उर्फ डेविड, मेरा सर होटल है, खाने का स्टॉल है, वहाँ पे आके बदमाशी भत्ताखोरी करता है। कई बार मेरी दुकान से पैसे ले जा चुका है और धमकियाँ देता है मुझे आके। जी पैसे जी दुकान से पैसे लेके गया है, उधार के नाम पे लेके गया था, बाद में बोलता है तुम मेरा कुछ भी कर लो मैं तुम्हारे को पैसे नहीं दूंगा। 22 का ऑर्डर भी लिया हुआ इसके लिए, SSP ऑफिस से जाके कंप्लेन करके थाने पे भी दिए, लेकिन इसके खिलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं होती। ये कहता है पूरा ज़िला में चलाता हूँ। इरफान उर्फ डेविड जी, मोहम्मद वसीम जी, मैं भी लियाकत पर। ओकाड़ा से संजीदगी की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा पंजाब इन्फोर्समेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी के ज़ेरे एहतमाम पैराफोर्स की परेड का इनेकाद। पैराफोर्स ने डिस्ट्रिक्ट कमांड पैरा और डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद के हवाले की। डिस्ट्रिक्ट कमांड पैरा डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद ने DC ऑफिस में मुनक्किदा परेड रिहर्सल का जायज़ा लिया। पैरा फोर्स के 56 जवानों ने परेड में हिस्सा लिया। डिस्ट्रिक्ट कमांड पैरा और डिप्टी कमिश्नर अहमद उस्मान जावेद की पैरा फोर्स के जवानों को कानून के नफाज मेहनत से काम करने की हदायत, अवामी खिदमत के जज्बे के तहत लोगों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने के अहकामात। पैरा फोर्स की परेड की नुमाइंदगी बाइस फ़ख्र है। डिस्ट्रिक्ट कमांड पैरा अहमद उस्मान जावेद कानून पर अमल दरामद और इदारों के सपोर्ट के लिए हम आपको अहम जिम्मेदारी सौंपी गई है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक पीर महल डॉक्टर के इंजेक्शन से 11 साल बच्चे की मुबैना हलाकत। बुरसा का एहतजाज। पीर महल मौजा अम चिराग शाह के रहायशी मोहम्मद मुश्ताक का 11 साल बेटा मोहम्मद फयाज को मामूली बुखार था। इलाज मुआवजे के लिए अम चिराग के डॉक्टर साकब
हमजाना के पास लेकर गया, जिसने मेरे बेटे को चेक किया, एंटीबायोटिक्स इंजेक्शन लगा दिया, जिससे मेरा बेटा मौके पर जाँ बहक हो गया। बुरसा का इल्ज़ाम थाना अरोती पुलिस ने मौके पर पहुंचकर लाश को तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल पीर महल मुंतकिल कर दिया गया। वालिद की जन्म से डॉक्टर के खिलाफ थाना अरोती में दरख्वास्त गुजार कर दी गई है, पुलिस ने कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। पुलिस वाक़े के बाद बच्चे के वर्सा ने डॉक्टर के खिलाफ शदीद एहतजाज किया। बच्चे का गला ख़राब और बुखार था, मैंने इलाज के लिए एंटीबायोटिक का इंजेक्शन लगा दिया, जिससे बच्चे की तबीयत ख़राब हो गई। डॉक्टर साकब हमजाना ये मेरे गांव के लोग हैं, इनके 7 बच्चे बीमार थे, इनको मौसमी बीमार और गले ख़राब था, उनका इलाज में किया, वो ठीक हैं। सारे नाम फयाज है, वालिद नाम मुश्ताक है। सारे बच्चा मामूली तौर पर कोई हल्का फुल्का बुखार आई, इन्हू हस्पताल लैके आए तो डॉक्टर साहब ने कोई टीका लाया, जो टीका लाने वाले मौके पर फौत हो गए। उस तो बाद डॉक्टर साहब ने खुद अपनी गड्डी पा के बच्चे नूं लै गए पीर मल जा हस्पताल चेक कराया, उन्होंने कहा भी बच्चा 2 घंटे पहले का फौत होया। बच्चे नूं हल्का फुल्का कोई बुखार सी और कोई मसला नहीं थी, वालदा दे नाल खुद चल के आया पैदल। डॉक्टर ने चेक किया, लेकिन उसने टीका ले पहले कहा भी मैं गोलियां दे रहा, जो गोलियां दित्तियां उस तो बाद है ना डिस्पेंसर जेडे ने 2 प्राइवेट रखे हो, उन्हें इंजेक्शन ला दिता और टीका लगन वाले इतने मौके पर बेहोश हो गया, इतने फौत हो गया। जाफर अली मेरा नाम जी, इस बच्चे का मैं मामू हाँ। ये बच्चा तकरीबन 4 बजे मेरे कोलू ਇਹਦੀ माँ लैके आउंदी पई, पैदल टुर के आंदा पिया, खैर ही मेरी माड़ा मोटा बुखार है। ਇੱਥੇ ਆਇਆ डॉक्टर साहब चेक किया, डॉक्टर साहब आखे ਇਹਨੂੰ एडा कोई नहीं बुखार, मैं गोली लिखन लगे हुआ देना। ਇਹਦਾ डिस्पेंसर है 2 प्राइवेट रखे हो, उन्हें टीका लाया इन्हें तो बड़ा ज़बरदस्त 2 ग्राम का टीका लाया। टीके लावन नाल ये बच्चे नूं उल्टी आवन लगी, बेहोश हो गया। ये फिर अलग कमरे लै गया, डॉक्टर साहब ने माँ नूं नहीं जान दिता, किसी नूं इत्थे गुटदा छुटदा रहा, बच्चा इत्थे फौत हो गया। फिर इन्हें अपनी गड्डी ते कार्रवाई पाउण वास्ते पीरमल भेजा, पीरमल वापसी आके ते इत्थे बच्चा जाके पीरमल पहुंचा तो उन्हें आख्या 2 घंटे ने बच्चा फौत हो गया। डॉक्टर साकिब अली हमजाना, एडी क्लिनिक फैमिली अडाम चिराग, इत्थे काफ़ी बच्चे फौत हो चुके हैं। ना किया फैसल प्राइवेट रखे हुआ है, हसन लड़का, इन्हें प्राइवेट इतने रखे हो, टीके लेंदे। पहले भी बच्चे 2-3 इतने फौत हो चुके हैं। उस तो बाद जो असी पीर मल्लू वापस लैके आए, एंबूलेंस उतारन लगे हैं, इन्हों के जो दूसरे भाई से डॉक्टर साहब के उन्होंने सानू धक्के दे के बाहर कढ़ दिता हस्पतालों, साढ़े नाल बदतमीजी की, सानू कहते तुसीं DPO ते चले जाओ, तुसीं RPO ते चले जाओ, साढ़े नाल की कर लोगे। सानू धक्के दिते, बदतमीजी की है, साढ़े नाल ज्यादती की है। सर सानू इंसाफ मुहैया किया जाए, सरासर ज्यादती है साढ़े नाल सर। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर वन न्यूज़ मोहम्मद रशीद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक कमालिया सीजन कमिश्नर कमालिया किरण नासर सलाम मुतासरीन की हिदमत और बहाली के लिए दिन रात सरगर्म अमल हैं। मुतासरा इलाकों के मकीनों को रिलीफ फराहम करने के लिए वो खुद मैदान में मौजूद हैं ताकि किसी खानदान को मुश्किलात का सामना न करना पड़े। रात के वक्त भी असिस्टेंट कमिश्नर इकरा नासर ने सलामज़दा दहात का दौरा किया और मुतासरा खानदानों में इमदादी सामान तकसीम किया। इस मौके पर उन्होंने बुजुर्गों, ख़वातीन और बच्चों के मसाइल भी सुने और मौके पर इनके हल के अहकामात जारी किए। उन्होंने कहा कि हुकूमत पंजाब की हिदायत पर सलाम मुतासरीन की फौरी बहाली और रिलीफ की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। किसी खानदान को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा और हर मुमकिन सहूलत इनके दरवाजे तक पहुँचाई जाएगी। अहले इलाका ने असिस्टेंट कमिश्नर की काविशों को सराहते हुए कहा, इनकी दिन रात मेहनत की वजह से मुतासरा अवाम को हौसला मिला है, उनके दुख बांटे गए हैं। रायबंद से हमारे नुमाइंदे डॉक्टर अल्ताफ बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक रायबंद पुलिस की बरवक्त कार्रवाई, 16 साल बच्चे को नशावर चीज़ पिलाकर बदफेली करने वाला मुलजम गिरफ्तार। मुलजम यूसुफ ने बच्चे को नशावर चीज़ पिलाकर बदफेली की इतला मौसूल होते ही SHO रायबंद मोहम्मद जक्का ने फौरी मुकदमा दर्ज किया। मुलजिम को चंद घंटों में ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम को मज़ीद तहकीकात के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया। कमसिन बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती में मुलव्वस मुलजमान को करारवा की सज़ा दिलवाई जा रही है। रिपोर्ट शहजाद इकबाल ब्यूरो चीफ पेशावर बाजोड़ में ख्वारिज की जानब से घरों के अंदर खोदी गई खुफिया सुरंगों का इंकशाफ। सराय के मुताबिक बाजोड़ में फितनाल ख्वारिज ने घरों के अंदर खुफिया सुरंगें बना रखी थी जिन्हें असला ज़हीरा करने और पनाहगाहों के तौर पर इस्तेमाल किया जाता रहा। ये ख्वारिजीन इन्हीं घरों में छुप कर रियासत और अवाम के खिलाफ मुनज़्ज़म कार्रवाइयाँ करते रहे। हालिया ऑपरेशन के दौरान इन सुरंगों और असले के बड़े ज़खायर को बरामद करके सबूत के तौर पर अवाम के सामने पेश किया गया है। इन ठोस शवाहिद के बावजूद बाद शर्पसंद अनासर सिक्योरिटी फोर्सेस पर शहरी आबादी को निशाना बनाने का इल्ज़ाम आयद करते हैं जो या तो ज़मीनी काग से ला इल्मी का नतीजा है या दानस्ता चशम पोशी। फितनाल हवारिज की जानब से शहरियों और उनके घरों को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल करना इंतहाई बुज़दिलाना और काबिल मज़म्मत अमल है। खबर शामिल करते हैं शहबाज खान से। पैरा फोर्स की कमान परेड डिप्टी कमिश्नर सैयद मुनव्वर अब्बास बुखारी को सलामी।
عوامی مسائل کے حل کے لیے فورس کما وقت تیار۔ پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی پیرا فورس کی شاندار کمانڈ پریڈ اور اسلامی کی تقریب کوٹھدو میں منعقد ہوئی۔ اس موقع پر پیرا فورس کے چاقو چبند دستوں نے شاندار مارچ پاس کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ڈسٹرکٹ کمانڈ پیرا فورس سید منور عباس بخاری کو سلامی پیش کی۔ تقریب میں ڈی ایس پی کوٹھدو سرکل عبدالغفار خان، چیف آفیسر میونسپل کمیٹی کوٹھدو عثمان عبداللہ صاحب، چیف آفیسر میونسپل کمیٹی ادارہ دین پناہ اور دیگر سرکاری افسران نے شرکت کی۔ شرکاء نے پیرا فورس کے نظم و ضبط اور پروفیشنل انداز کو سراہا۔ انہوں نے مزید کہا کہ عوامی زمینوں کے معاملات کو مختصر وقت میں حل کیا جائے گا تاکہ عام شہری بلا خوف و خطر اپنے مسائل لے کر پیرا فورس کے پاس آ سکیں۔ ڈپٹی کمشنر نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ پیرا فورس کے جوان ہر امتیاز سے براتر ہو کر عوام کی خدمت کریں اور کسی بھی دباؤ یا سفارش کے بغیر اپنے فرائض انجام دیں۔ ایس ڈی ای او محمد اقبال لانگ نے تقریب میں خطاب کرتے ہوئے کہا، وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق صوبہ پنجاب کو تجاوزات فری بنانے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات جاری ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پرائز کنٹرول، زہریلا اندوزوں کے خلاف کارروائیاں اور قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن پیرا فورس کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں کاموں کے سے ہمارے نمائندے عبدالجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق عبدالوحید معصومی جنرل سیکرٹری پیٹا گجرانوالہ، سابقہ ریجنل ڈائریکٹر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ڈاکٹر بشیر احمد سمیم نے ریجنل ڈائریکٹر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی امتیاز احمد، سابقہ ڈائریکٹر آئی بی سی سی اور ڈائریکٹر اطلاعات و نشریات کو ریجنل کیمپس گجرانوالہ بطور ریجنل ڈائریکٹر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی جوائن کرنے پر مبارکباد دی اور پھولوں کا گلدستہ پیش کیا۔ ریجنل ڈائریکٹر امتیاز احمد نے عبدالوحید معصومی کا شکریہ ادا کیا۔ عبدالوحید معصومی نے سابقہ ڈائریکٹر ڈاکٹر بشیر احمد سمیم کی خدمات کو سراہتے ہوئے انہیں خراج تحسین پیش کیا اور کہا، ہم امید کرتے ہیں کہ ریجنل ڈائریکٹر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی امتیاز احمد بھی اسی تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے اپنی تمام تر صلاحیتیں اور توجہ یونیورسٹی کے لیے صرف کریں گے اور اس کیمپس کو ایک ماڈل کیمپس بنانے میں مؤثر کردار ادا کریں گے۔ جبکہ ریجنل ڈائریکٹر امتیاز احمد نے کہا کہ ہم ٹیوٹر اور طلباء کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے اور اس کیمپس کو جدید خطوط پر استوار کریں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں مامو کانجن سے ہمارے سٹی رپورٹر کاشف نواز کی رپورٹ کے مطابق ٹریکٹر ٹرالی اور رکشے کے درمیان خوفناک تصادم کے نتیجے میں ایک شخص جاں باگ، 3 افراد شدید زخمی۔ مقامی پولیس نے ٹریکٹر ٹرالی اپنے قبضہ میں لے کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ تھانہ مامو کانجن ظفر چوک روڈ پر ٹریکٹر ٹرالی اور رکشے کے درمیان تصادم کا افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ ظفر چوک روڈ احسان چوک کے قریب تیز رفتار رکشہ لکڑیوں سے لدی ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرا گیا، جس کے نتیجے میں رکشہ میں سوار ایک شخص بابر ول رانجھا سکنہ بنگلہ چوک موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا، جبکہ 3 افراد تصور، اشتیاق، علادتہ شدید زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو طبی امداد کے لیے سول اسپتال ساہیوال منتقل کر دیا گیا۔ ٹریکٹر ٹرالی کا ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ مقامی پولیس نے ٹریکٹر ٹرالی کو اپنے قبضہ میں لے کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ ملیر کے گورنر سید کامران ٹیسوری ایک تقریب سے خطاب کر رہے ہیں، جہاں کارواں کمپنی ملیر کارواں گروپ کے چینی جیم وے پارک کا دورہ کر کے واپس پہنچ گئی ہے۔ مزید دیکھتے ہیں عمران علی شر کی اس رپورٹ میں۔ انہوں نے یہ حالات چین کے قونصل جنرل کے ساتھ بن قاسم ٹاؤن میں کراؤن گروپ چائنیز وی انڈسٹری پارک کے دورے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ظاہر کی۔ چل رہی ہے انشاءاللہ تعالی یہ جو ایس ایم ای سیکٹر کا پلان ڈیزائن ہم نے کیا ہے، جس طرح آئی ٹی کے اندر آپ کے اس گورنر نے گورنر ہاؤس میں 50 ہزار بچوں کے جو ہم نے اس وقت گورنر ہاؤس کے اندر جو سیشن ہے وہ کیے ہیں، آج 1500 سے $2000 ہمارے گورنر ہاؤس کے بچے اے آئی میں کما رہے ہیں ایز اے فری لانسر۔ یہ پروجیکٹ الحمدللہ بڑا کامیاب پروجیکٹ ہے۔ مجھے پورے پاکستان میں اور دنیا میں جہاں جہاں اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ مجھے اپریشیٹ، میں یہ اعلان کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی یہ ایس ایم ای سیکٹر کا جو ایک پورا سیل ہے وہ میں نے گورنر ہاؤس کے اندر مانیٹرنگ سیل بنا دیا ہے، جس میں چائنیز انویسٹرز، بزنس مین اور میرے لوکل بزنس مین اور انویسٹرز کو ہم ایک مانیٹرنگ سیل کے ذریعے ان کو فالو اپ کریں گے، فیسیلیٹیٹ کریں گے، اور جس طرح ہم نے کامیاب اے آئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا سیٹ اپ گورنر ہاؤس میں بنایا، اسی طرح سے یہ ایس ایم ای سیکٹر کو ڈیولپ کرنے کے لیے میں خود ذاتی طور پر کراچی میں اور پورے سندھ میں وزٹ کروں گا۔ اسی طرح سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں، تھینک یو قونصل جنرل کہ آج انہوں نے اپنا جو ٹائم ہے وہ نکالا، اور حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ چائنیز قونصل جنرل ہوں یا چائنیز لوگوں ان کو سیکورٹی ایشوز ہیں، لیکن جب میں نے ان سے شیئر کیا
اپنے کونسل جنرل سے شیئر کیا کہ میرے پاس اب ایک بڑا پلان ہے چائنا اور پاکستان کے ایس ایم ای سیکٹر کو پورے پاکستان کی 250 ملین کی پاپولیشن ہے، تو چائنا کے لیے پاکستان ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے، لیکن یہ جو ایشوز تھے، جو ہرڈلز تھی، اس کو بریک کرنے کے لیے خبر شامل کرتے ہیں کاموں سے ہمارے نمائندے عبدالجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق 1 اکتوبر 2025 صدر جنرل سیکرٹری اور کابینہ کے اراکین کاموں کے ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز نے آج اسسٹنٹ کمشنر کاموں کے ڈاکٹر زرگونہ خالد سے ایک نتیجہ خیز ملاقات کی اور بعد ازاں پبلک لائبریری کاموں کا بھی دورہ کیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر کاموں کی ڈاکٹر زرگونہ خالد سعید نے تعلیمی فروغ اور کمیونٹی ڈیولپمنٹ میں پرائیویٹ سکولز کے مثبت کردار کو سراہا۔ ایسوسی ایشن کو پبلک لائبریری کاموں کے کی اپ گریڈیشن اور بہتری کی اہم ذمہ داری سونپی۔ یہ اقدام تعلیمی وسائل تک بہتر رسائی کو یقینی بناتے ہوئے طلباء، اساتذہ اور عوام کے لیے علم، مطالعہ اور تحقیق کے نئے دروازے کھولے گا۔ اپ گریڈیشن شدہ لائبریری کمیونٹی میں علم و شعور کے فروغ اور معیاری تعلیم کو مزید تقویت فراہم کرے گی۔ اس موقع پر صدر کاموں کے ایسوسی ایشن پرائیویٹ سکولز افتخار احمد سرویا نے تعلیم کے فروغ کے لیے عوامی اقدامات کے حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا، جبکہ جنرل سیکرٹری ایڈوکیٹ مکرم رحمان انصاری نے تعلیمی اداروں اور حکومتی اداروں کے مابین تعاون کو کمیونٹی کی ترقی کے لیے ناگزیر قرار دے دیا۔ قارون آباد اولیاء اللہ کی تعلیمات انسانیت کی بھلائی، مظلوم مجبور طبقات کی حمایت اور ظالم کے خلاف مظلوم کی حمایت، خداوند عالم کے متعین کردہ احکامات اور دین اسلام کے طے کردہ طریقہ کار کے مطابق معاشرے کو استوار کرنا ہے۔ اولیاء اللہ نے جنگ و جدل، ظلم و تشدد، جبر و استبداد اور ظلم کے راستے کی بجائے امن آتشی معاشرے میں برابری، امن اور محبت کا پیغام عام کیا۔ سیدنا غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات نے دنیا بھر میں بالخصوص برصغیر پاک و ہند میں دین اسلام کی ترویج، اسلامی اصولوں کی اشاعت، انسانیت کے وقار اور سماجی خدمات، عزت و احترام کو پروان چڑھایا۔ عرس مبارک کے موقع پر تعلیمات غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ کی ترویج کے حوالے سے عملی مثالیں پیش کی جائیں گی۔ ان خیالات کا اظہار مرکزی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی سجادہ نشین معروف درگاہ حاجی محمد انتظار رانا نے عرس مبارک کی تیاریوں کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ سجادہ نشین معروف درگاہ نے کہا کہ اولیاء اللہ کی درگاہیں ہر مکتبہ فکر کے افراد کے لیے مذہبی اور مسلکی وابستگی سے بالا تر انسانیت کا درس دیتی ہیں، جہاں پر ہر مسلک اور ہر مذہب کے لوگ بلا خوف و تردید مل بیٹھ کر انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے مل کر جدوجہد کر سکتے ہیں۔ اولیاء اللہ نے نفرت کا پرچار کرنے والوں کی حوصلہ شکنی کی ہے اور محبت بانٹنے والوں کو ہمیشہ گلے لگایا ہے اور اپنی حمایت انسانیت سے محبت کرنے والے کو پلڑے میں ڈال دی۔ محمد انتظار رانا نے کہا کہ عرس مبارک حضرت غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ کے موقع پر تمام انسانوں کو دعوت عام ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں کمالیہ سے ہمارے نمائندے رانا الطاف کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ اقرا ناصر صلاح متاثرین کی خدمت اور بحالی کے لیے دن رات سرگرمی عمل ہیں۔ متاثرہ علاقوں کے مکینوں کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے وہ خود میدان میں موجود ہیں تاکہ کسی خاندان کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ رات کے وقت بھی اسسٹنٹ کمشنر اقرا ناصر نے سیلاب زدہ دہات کا دورہ کیا اور متاثرہ خاندانوں میں امدادی سامان تقسیم کیا۔ اس موقع پر انہوں نے بزرگوں، خواتین اور بچوں کے مسائل بھی سنے اور موقع پر ان کے حل کے احکامات جاری کیے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر سیلاب متاثرین کی فوری بحالی اور ریلیف کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ کسی خاندان کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا اور ہر ممکن سہولت ان کے دروازے تک پہنچائی جائے گی۔ اہل علاقہ نے اسسٹنٹ کمشنر کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے ان کی دن رات محنت سے متاثرہ عوام کو حوصلہ ملا ہے اور ان کے دکھ بانٹے گئے ہیں۔ قارون آباد کی ممتاز سماجی اور بزنس مین شخصیات محمد آصف چودھری، سائم گارمنٹس اور فرح محمود چودھری دبئی کراکری والے کی میزبانی میں ان کے اپنے ڈیرے نواحی گاؤں 95R میں ایک چیئرمین وائٹل گروپ آف کمپنی میاں غلام مصطفیٰ اور میاں محمد آصف ثنا کے اعزاز میں پرتکلف عشائیہ کا اہتمام کیا۔ ہمارے نمائندے خصوصی لڑکا بابر کی رپورٹ کے مطابق پرتکلف عشائیہ میں انتہائی نفیس، ملن نثار، عوام دوست اور وائٹل گروپ آف کمپنیز کے چیف میاں غلام مصطفیٰ اور میاں آصف ثنا اپنے ساتھیوں سمیت تشریف لائے۔ تہوار اور اجرک پہنا کر ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ اس پرتکلف اور منفرد عشائیہ میں ہرن آباد، فورٹ آباد سمیت علاقے بھر سے نمائندہ افراد نے شرکت کی۔ واضح رہے کہ ایک شاندار اور یادگار عشائیہ تھا۔ آئیے استقبال اور عشائیہ کی جھلکیاں دیکھتے ہیں۔
نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.